वेलकम बैक। आईनी तरमीम का मामला, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात खत्म। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह से रवाना। क्या तफसीलात हैं, जाहिद मशवानी से जानते हैं। जाहिद, फिर मुलाकात में क्या तय पाया की गई? और आज पार्लियामेंट हाउस में खसूसी कमेटी का जो मुतल्लिका इजलास हुआ था, पार्लियामानी कमेटी में इस हवाले से बातचीत की गई थी और पीपल्स पार्टी की तरफ से मुसवदा पेश किया गया। उस मुसवदे की काफी JUI को भी दी गई थी। अभी उस पर बिलावल भुट्टो और मौलाना रहमान के दरमियान मुशावरत हुई है, बातचीत हुई है और कहा गया है कि आईनी अदालतों के क़याम के हवाले से पीपल्स पार्टी जो JUI के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर करेगी और JUI इस मुसवदे पर हमदर्दाना गौर करके जो उस के हवाले से जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हिमायत करे। मौलाना फजल रहमान की तरफ से बताया गया उनको कि जो उनका अपना मुसवदा है उस हवाले से भी और जगह को दिए जाने वाले पीपल्स पार्टी का मुसवदा है उसका कानूनी तौर पर जायजा लिया जाएगा, जिसके बाद इस पर मुलाकातें भी की जा सकेंगी। इस बार पर इत्तेफाक किया गया कि इस हवाले से मजीद जो बातचीत है, मुशावरत है, वो भी जारी रखी जाएगी। ये कुछ टाइम तक मुलाकात बिलावल भुट्टो और मौलाना फजल रहमान के दरमियान जारी रही, जिसके बाद पीपल्स पार्टी का वफ्द जिसमें नवीद कमर और मुर्तजा वहाब और दीगर लोग भी शामिल थे, वो मौलाना फजल रहमान के घर से। तो जाहिद, ये बताइए क्या JUI का मुसवदा फाइनल हो गया है? इस बारे में बिलावल को कुछ बताया गया है? नहीं, इस तरह आपको फाइनल बात तो नहीं की गई। JUI के तहफ़्फ़ुज़ात थे और पीपल्स पार्टी की तरफ से कहा गया कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए जाएंगे। आज दरअसल ये पहला इजलास था और मुसवदे जो पेश किए गए सियासी जमातों की तरफ से, इससे कबल बातचीत तो होती रही, लेकिन बाकायदा तौर पर अगर मुसवदों की तकसीम या एक दूसरे के दरमियान तबादला हुआ है, वो आज उसका पहला दिन था। तो आज जो पीपल्स पार्टी की तरफ से मुसवदा JUI को दिया गया है, तो JUI के कानूनी जो माहिरीन है, आईनी माहिरीन है और पार्लिमानी जो उनकी कमेटी है, उसमें उस पर मुशावरत की जाएगी, गौर किया जाएगा। जिसके बाद कहा गया है JUI की तरफ से पीपल्स पार्टी को कि जिसके बाद मुशावरत के बाद उनको जवाब दे दिया जाएगा। ताहम JUI की तरफ से जो उनका अपना मुसवदा है उस हवाले से भी पीपल्स पार्टी को आगाह किया गया है और JUI के ज़रा ने बताया है कि पीपल्स पार्टी की तरफ से उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की अगरचे यकीन दहानी की गई है, लेकिन मुशावरत से पहले कोई जवाब नहीं दिया जा सकता। जी अच्छा, ये बताइए क्या इस मुलाकात में कामरान मुर्तज़ा भी शामिल थे? जी बिल्कुल, कामरान मुर्तज़ा आईनी तमाम मामलात में मौजूद होते हैं और आज पार्लिमानी कमेटी के जो खसूसी इजलास था खसूसी कमेटी का, उसमें भी कामरान मुर्तज़ा मौलाना फजल रहमान के हमरा मौजूद थे और आईनी मामलात से और ये जो तरमीम के हवाले से मामलात हैं, ये मौलाना फजल रहमान कामरान मुर्तज़ा के बगैर उस हवाले से आगे नहीं बढ़ते। आज इस इजलास में भी वो मौलाना फजल रहमान के हमरा मौजूद थे और ये जो तरामीम एक दूसरे को मुसवदा दिया गया, वो कामरान मुर्तज़ा के को भी जो है वो इससे कबल ये पेश किया गया था, उसके कुछ हिस्से। लेकिन बहुत शुक्रिया जाहिद मशवानी अपडेट करने के लिए। हुकूमत ने पहली बार मुजव्वज़ा आईनी तरामीम का मुसवदा सियासी जमातों से शेयर कर दिया। पीपल्स पार्टी की तजावीज़ भी सामने आ गई। PP ने विफाकी आईनी अदालत बनाने और चीफ जस्टिस का सुमोटो का इख्तियार खत्म करने की तजवीज़ दे दी। विफाकी आईनी अदालत का फैसला हतमी होगा, किसी फोरम पर अपील नहीं हो सकेगी। आईनी अदालत की मुस्तकिल नशिस्त इस्लामाबाद में होगी, लेकिन वो किसी भी सूबे में केस की समाअत कर सकेगी। दहाई अक्सरियत जरूरी है आईनी तरमीम ले आने के लिए। PTI ने आज कोई राय दी, आज भी किसी ने पूरा ड्राफ्ट नहीं दी। आज पहली मरतबा कुछ चीजें खुली हैं। आईनी तरामीम मंजूर कराने का मिशन, हुकूमत ने पहली बार मुजव्वज़ा मुसवदा शेयर कर दिया। पीपल्स पार्टी ने भी अपना ड्राफ्ट पेश किया। हुकूमत काफी कॉन्फिडेंट है, मुकम्मल है, मगर इसके बावजूद बाकी सियासी जमातों को ये स्पेस दे रही हैं। खसूसी पार्लिमानी कमेटी में पेश करदा PP के मुसवदे में विफाकी आईनी अदालत बनाने की तजवीज़ दी गई है, जो 5 जजों पर मुश्तमिल होगी। मुद्दत 3 साल होगी। पीपल्स पार्टी ने आर्टिकल 184 खत्म करने की तजवीज़ दे दी, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट का खुद नोटिस का इख्तियार खत्म हो जाएगा। आईनी अदालत का फैसला हतमी होगा, जिसके खिलाफ किसी फोरम पर अपील नहीं हो सकेगी। नंबर्स आप सारों के सामने हैं, वोट करना है हर किसी ने कागज को पढ़ के। तो वो समझेगा कि ये मुफाद में है, वो जरूर वोट कर सकते हैं और उस सूरत में 2/3 से आगे भी
मुजव्वज़ा मुसव्वदे के मुताबिक हर सूबे से बारी की बुनियाद पर 3 साल के लिए आईनी अदालत का चीफ जस्टिस लगाया जाएगा। मुजव्वज़ा मुसव्वदे में आईनी कमीशन में वजीर कानून, अटॉर्नी जनरल और पाकिस्तान बार काउंसिल के नामजद नुमाइंदे को शामिल करने की तजवीज़ दी गई है। सूबाई सतह पर हाई कोर्ट के जजों की तकर्रुरी भी आईनी कमीशन की जिम्मेदारी होगी। हुकूमत मुतमईन है कि उनके पास आईनी तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत मौजूद है। बेहतर होगा तमाम पार्टियों के साथ मिलकर तरमीम करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं, मौलाना फजलुर रहमान और पीटीआई ने मुसव्वदा नहीं दिया। हमारा ड्राफ्ट 2 हफ्ते से कामरान मुर्तजा के पास है। पीपल्स पार्टी ने मुसव्वदे में सिर्फ आईनी अदालत और जजों की तयनाती को शामिल किया है। कोशिश है हुकूमत के सामने इत्तफाक राय पर मुश्तमिल मुसव्वदा पेश करूं। जरूरी है आईनी तरमीम ले आने के लिए। हुकूमत काफी कॉन्फिडेंट है, मुकम्मल है, मगर इसके बावजूद बाकी सियासी जमातों को ये स्पेस दे रहे हैं। हमने सिर्फ क्लीन कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का सेटअप, ऑफिशियल अपॉइंटमेंट की प्रोसेस, जो हमारा प्रपोजल्स है वो सामने रखे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हतमी डॉक्यूमेंट सामने आया। नून लीग ने ऑफिशियली वो डॉक्यूमेंट डाला है। अपोजिशन की तरफ से, चाहे वो मौलाना फजलुर रहमान साहब हो, चाहे वो पीटीआई की तरफ के हो, हमें एक पॉइंट भी नहीं मिला। मेरा ड्राफ्ट तो 2 हफ्ते से कामरान मुर्तजा साहब के साथ पास मौजूद है। बिलावल का शिकवा जायज है, हमने पीपल्स पार्टी को मुसव्वदा देना है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि 18वीं तरमीम पर 9 माह लगे थे, अब यकदम कहा जा रहा है 9 घंटे में ऐवान पहुंचकर आईनी तरमीम के लिए वोट डालें। ऐसा नहीं हो सकता, नहीं बता सकता 25 अक्टूबर तक आईनी तरमीम का मामला हल होगा या नहीं। कुछ चीज़ें खुली हैं। पीपल्स पार्टी जो है और JUI वो कोशिश करेगी कि आपस में ड्राफ्ट शेयर करें और एक इत्तेफाक राय हासिल करें। फिर वो मुस्लिम लीग से बात करेंगे, हम PTI से बात करेंगे। अभी बिलावल साहब ने एक शिकवा किया आपसे कि आपका ड्राफ्ट अभी तक उनके पास नहीं पहुंचा, उनका 2 हफ्तों से कामरान मुर्तजा के पास है। क्या आपने कोई ड्राफ्ट देना है उनको? ज़ाहिर देना है और उनकी शिकायत भी वजह है। किन किन पॉइंट्स पे आपको तहफ़्फ़ुज़ात है, वो कौन से पॉइंट्स थे उस ड्राफ्ट में? हज़रत उसमें एक जगह भी ऐसी नहीं थी जिसकी तहसील की जा सके। इब्तिदा से आखिर तक हमारे लिए वो काबिल कबूल नहीं था। हमने आइन को खूबसूरत बनाना है, आइन को हमने बिगाड़ना नहीं है। पहले भी काफ़ी बिगड़ा था। 18वीं तरमीम के ज़रिए से जब हमने उसको ठीक किया तो हमें 9 महीने लगे थे। यकदम से हमें कहा जा रहा है कि जी 9 घंटे के अंदर अंदर आप ऐवान में पहुंचे और वोट डाले थे, तो नहीं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है, हुकूमत ने मुकम्मल ड्राफ्ट नहीं दिया, पहला सफ़ा ही नहीं था। हुकूमत से कहा पहले बताएं कौन से आर्टिकल में क्या तरमीम करनी है, किस पर बात करें। जो ड्राफ्ट दिया गया है उस पर वजीर कानून ने कहा ये वुकला की तजावीज़ हैं। बिलावल भुट्टो ने जो ड्राफ्ट दिया उसमें आईनी अदालत के क़याम का जिक्र है। फोन किया, इतने उजलत में आप लोग हैं, जल्दी से आपने सेशन बुलाया, हम सारे आपके पास आ गए। अभी तक कोई कंसेंसस नहीं है। किन किन आर्टिकल्स में आपने क्या तरामीम करनी है? एक कह रहा है कि ये जो ड्राफ्ट रिलीज हुआ है मीडिया को ये फेक है, ये जेन्युइन नहीं है। दूसरा कह रहा है कि नहीं यही ड्राफ्ट है। तो कौन कौन से? आज भी किसी ने पूरा ड्राफ्ट नहीं दिया। सेकंड पेज से शुरू था, हमने पूछा पहला पेज नहीं है। उन्होंने कहा था ये बार काउंसिलों ने कवरिंग लेटर के साथ अपनी सजेशंस भेजी हैं। बिलावल साहब ने जो ड्राफ्ट दी है उसमें भी वही कि जी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के साथ बिलावल साहब इज कमिंग अप विद की प्रोविंशियल लेवल पे भी हाई कोर्टों की तरफ वहाँ जो है ना कॉन्स्टिट्यूशनल। पंजाब तो छोड़ें, खैबर पख्तूनख्वा के MNAs को 20-20 करोड़ की ऑफर और वजारत की पेशकश की जा रही है। PTI रहनुमा असद कैसर का इल्जाम, कहते हैं ये लोग कुछ भी कर लें, हमारा कोई रुकन नहीं टूटेगा। ये जोर और जर से तरमीम लाना चाहते हैं, डट कर मुकाबला करेंगे। 17 या 18 को ये लेके आ रहे हैं। पंजाब को तो छोड़ो, हमारे खैबर पख्तूनख्वा के MNAs ने मुझे अप्रोच किया है कि हमें दबाया भी जा रहा है। तकरीबन 20-20 करोड़ रुपए की ऑफर भी है और मजिस्ट्री की ऑफर भी है। ये कानून साजी का कौन सा तरीका है? मैं आपको यकीन नहीं कर रहा हूँ, हमारा कोई MNA नहीं टूटेगा। हम इनका भरपूर मुकाबला करेंगे। आप समझते हैं कि हम अपने मौके से पीछे हटेंगे तो ये आपकी गलतफहमी है। हम कोई मिलिटेंट नहीं है कि हमारे पास बंदूक है। हम पुरअमन जद्दोजहद कर सकते हैं और पुरअमन जद्दोजहद करते रहेंगे। कराची में कौमी असम्बली की नशिस्त ने 231 मलीर के 4 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा गिनती। नकाबपोश अफराद ने रीजनल इलेक्शन कमीशन के दफ्तर पर हमला करके बैलेट पेपर जला दिए। पीपल्स पार्टी और PTI के एक दूसरे पर इल्जाम, पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने इस हल्के में दोबारा गिनती का हुक्म दिया था। पीपल्स पार्टी के कामयाब उम्मीदवार अब्दुल हकीम बलोच, PTI के हिमायत याफ्ता आजाद उम्मीदवार
خالد محمود اور دیگر موجود تھے۔ اس دوران نامعلوم نقاب پوش افراد نے الیکشن کمیشن کے دفتر میں گھس کر بیلٹ پیپر کے بورے چھین لیے، ایک بورے کو آگ لگا کر فرار ہو گئے۔ بورے میں بیلٹ پیپر اور دیگر الیکشن میٹیریل موجود تھا جو مکمل طور پر جل نہیں سکا اور کافی دیر تک الیکشن کمیشن آفس کے سامنے بکھرا رہا۔ واقعے کے بعد دونوں پارٹیوں کے کارکن بھی الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر جمع ہو گئے اور شدید نعرے بازی کی گئی۔ دونوں جماعتوں کے رہنماؤں نے ایک دوسرے پر الزامات بھی لگائے ہیں۔ پریڈی تھانہ پولیس نے سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ پیپلز پارٹی کے عبدالحکیم بلوچ 389 ووٹوں کی بڑھتری سے کامیاب ہوئے تھے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پاکستانی ٹیم کا کارنامہ ہارنے کی نئی تاریخ بنا دی۔ کرکٹ کی تاریخ میں اتنی بڑی ہار کسی کو نہیں ہوئی۔ پاکستان 500 سے زائد رنز بنانے کے باوجود اننگز سے شکست کھانے والی پہلی ٹیم بن گئی۔ ملتان میں انگلینڈ نے اننگز اور 47 رن سے میدان مارا۔ بلوچستان کے علاقے دکی میں کوئلے کی کانوں پر حملے میں 20 کارکن جام بحق اور 7 زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق حملہ آوروں نے راکٹ اور دستور بموں کا استعمال کیا۔ حملہ آوروں نے کول مائنز میں موجود مشینری کو آگ لگا دی۔ ایم ایس دکی اسپتال کے مطابق جام بحق مزدوروں کی لاشیں اور زخمیوں کو ڈی ایچ یو اسپتال دکی منتقل کیا گیا۔ پولیس کے مطابق جام بحق 6 مزدوروں کا تعلق جوب 4 کا قلعہ سیف اللہ سے تھا۔ پشین سے تعلق رکھنے والے 3، کچلاک اور لورالئی سے تعلق رکھنے والے 2 مزدور جام بحق ہو گئے۔ جام بحق 2 مزدوروں کا تعلق موسیخیل اور ہرنئی سے تھا۔ حملے میں افغانستان سے تعلق رکھنے والے 3 مزدور بھی جام بحق ہوئے ہیں۔ پہلے پنجابی مزدوروں کا قتل کرتے تھے، آج کوئلے کی کان میں کام کرنے والے پٹھان اور ہزارے وال قتل کیے۔ ایسے واقعات کا مقصد صرف بھتہ خوری ہے۔ گورنر بلوچستان جعفر بندوخیل کہتے ہیں ایک مزدور کا قتل پورے خاندان کا قتل ہے۔ دکی جیسے واقعات کی روک تھام کے لیے بھرپور ایکشن لیں گے، دہشت گردوں کو ہر صورت ناکام بنائیں گے۔ دکی کا دلخراش واقعہ ہوا ہے، اس پہ سارا پاکستان غمگسار ہے۔ وزیر اعظم صاحب کا بھی ٹیلی فون آیا تھا اور انتہائی دکھ کا اظہار کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ کوئٹہ آؤں گا 1-2 دن میں۔ مزدور ہوتا ہے، پہلے کہتے تھے کہ یہ پنجابی ہے، ادھر پنجاب سے آئے ہوئے اس وجہ سے ہم قتل کر رہے ہیں۔ اب یہ جو قتل کی کوئلے کے کانوں میں اکثر مزدور جو ہوتے ہیں پٹھان لیبر کام کرتی ہے یا تھوڑے بہت ہزارے لوگ اس میں کام کرتے ہیں۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ ان کا مقصد صرف ایکسٹورشن آف منی ہے، ادر دین دیٹ اور کوئی چیز بھی نہیں۔ یہ یقین دہانی کراتے ہیں کہ ہم اس کی روک تھام بھی کریں گے اور اس کے خلاف بھرپور ایکشن۔ بہاول نگر میں پنجاب حکومت کی ایمرجنسی ایئر ایمبولینس سروس شروع، دل کا دورہ پڑنے والے مریض کو بروقت اسپتال پہنچا دیا گیا۔ محمد احمد چودھری کی رپورٹ۔ بہاول نگر میں پنجاب حکومت کی ریسکیو ایئر ایمبولینس سروس کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ ایئر ایمبولینس سروس کی پہلی کامیاب پرواز کے ذریعے ڈی ایچ کیو اسپتال بہاول نگر سے سیریس ہارٹ اٹیک میں مبتلا غلام فرید نامی مریض کو پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی لاہور بروقت منتقل کر دیا گیا۔ اس موقع پر ڈی جی ریسکیو پنجاب رضوان نصیر کا کہنا تھا ایئر ایمبولینس سروس انٹرنیشنل معیار کے مطابق آپریٹ کی جائے گی۔ اس کی جو انٹرنیشنل گائیڈ لائنز ہیں اس کے مطابق یہ باقاعدہ سروس چلے گی۔ سیریس ہیڈ انجریز ہے، ہمارا پولی ٹراما پیشنٹ ہے اور سیریس کچھ کارڈیک پیشنٹس ہیں اور چولستان میں یا دریا میں کہیں پہ بھی ہمیں سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن کرنا پڑتا ہے تو ان کے لیے یہ فیسلٹیز استعمال ہو رہی ہیں۔ ایئر ایمبولینس سروس کے اجراء پر مانیٹرنگ انچارج ڈی ایچ یو سہیل خان زاہد کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ایئر ایمبولینس سروس بہاول نگر اور اس سے ملحقہ اضلاع کے لاکھوں مکینوں کے لیے انمول تحفہ ہے۔ یہ پاکستان میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ بہاول نگر جیسے پسماندہ اور دور دراز علاقے میں ان کو یہ سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ ریسکیو ایئر ایمبولینس سروس کے اجراء سے شہریوں کو زبردست سہولت میسر آ سکے گی۔ کیمرہ مین جمیل زیدی کے ساتھ محمد احمد چودھری، اے آر وائی نیوز، بہاول نگر۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ 4 اور 5 اکتوبر کو ایک صوبے نے وفاق پر حملہ کیا جو غیر قانونی اور غیر آئینی تھا۔ حملے کو ناکام بنانے پر اسلام آباد پولیس کو سلام پیش کرتا ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسلام آباد پولیس سے خطاب، کہا ایک طرف ترقی اور خوشحالی کے منصوبے، دوسری طرف وفاق پر حملے کیے جا رہے ہیں جو ناقابل برداشت ہیں۔ وزیر اعظم نے اسلام آباد پولیس کی تنخواہیں پنجاب پولیس کے برابر کرنے، انتظامیہ اور پولیس افسران کو دیگر صوبوں کی طرح ایک ایگزیکٹو الاؤنس دینے کا اعلان کیا۔ 4 اور 5 اکتوبر کو وفاق
جو لشکر کشی ہو رہی تھی ایک صوبے کی طرف سے صریحاً غیر آئینی تھا، غیر قانونی تھا، اس کو ناکام بنایا. ٹھیس اگر پہنچ جاتی تو پاکستان کا امیج مجروح ہوتا. ایک طرف پاکستان کی خوشحالی اور ترقی کے یہ منصوبے اور دوسری طرف جتھے جو ہیں وہ چڑھائی کر رہے ہیں وفاق کے اوپر، لیکن آپ نے ان کے منصوبوں کو خاک میں ملایا. وفاقی حکومت کی طرف سے سلام پیش کرتا ہوں اور آئی جی پولیس اسلام آباد کو میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں. فی الفور اسلام آباد پولیس کی طرحیں پنجاب کے برابر کر دی جائیں گی. صوبوں کے طرح اسلام آباد انتظامیہ اور پولیس کے افسران کو بھی ایگزیکٹو الاؤنس دیا جائے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر خیبر پختونخوا ہاؤس کو ڈی سیل کر دیا گیا ہے. مرکزی کنٹرول کے پی پولیس کے اہلکاروں نے سنبھال لیا ہے. مزید جانتے اپنے نمائندے عبدالقادر سے. جی عبدالقادر. میں خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد کے باہر موجود ہوں اور 3 روز قبل سیل ہونے والا یہ کے پی کے ہاؤس اب سے چند لمحات پہلے ڈی سیل کر دیا گیا ہے. کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے مجسٹریٹ یہاں پر آئے اور انہوں نے اس کو ڈی سیل کر دیا. جو مرکزی گیٹ ہے یہاں کا کنٹرول جو ہے وہ خیبر پختونخوا پولیس کے جو حکام ہیں انہوں نے سنبھال لیا. اس سے پہلے جب اسے سیل کیا گیا تھا تو اسلام آباد پولیس کی نفری یہاں پر موجود تھی. جو اندر ہال سیل کیے گئے تھے وہ ابھی تک بدستور سیل ہیں. توڑ پھوڑ ہوئی تھی وہ ابھی تک بدستور ویسے ہی ہے، یعنی اس کو ریپیئر بھی نہیں کیا گیا. اور جو پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی ہے کے پی کے گورنمنٹ کی جانب سے وہ آ کے انسپیکشن کرے گی. اس کے بعد چیزوں کا جائزہ لیا جائے گا. جو مرکزی گیٹ ہے اسے فی الحال ڈی سیل کیا جا چکا ہے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی الوداعی عشائیے کی دعوت قبول کر لی ہے. سپریم کورٹ بار کی جانب سے چیف جسٹس کے اعزاز میں 24 اکتوبر کو الوداعی عشائیہ دیا جائے گا. سپریم کورٹ بار نے پہلے 25 اکتوبر کو عشائیہ دینے کا فیصلہ کیا تھا. رجسٹرار آفس نے خط لکھ کر آگاہ کیا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے اعزاز میں سپریم کورٹ میں 25 اکتوبر کو ریفرنس ہے. الوداعی عشائیہ 24 اکتوبر کو رکھا جائے. اسلام آباد ایئرپورٹ پر مٹھائی کے ڈبوں سے منشیات برآمد. خاتون کو گرفتار کر لیا گیا. ملزم اسلام آباد ایئرپورٹ سے بحرین جا رہی تھی. گنداگری میں ملوث ہونے کے شبے پر روک کر تلاشی لی گئی. ملزم کے سامان میں مٹھائی، 2 کپڑوں کے جوڑے اور پرفیوم شامل تھا. تلاشی پر بھاری مقدار میں آئس برآمد ہوئی. منشیات مٹھائی کے ڈبوں میں چھپائی گئی تھی. خاتون نے بتایا کہ اسے یہ باکس بحرین میں موجود ایک شخص کے حوالے کرنا تھا. باکس ڈیلیور کرنے کے بدلے اسے سروس چارجز ملنا تھے. خاتون کو اینٹی نارکوٹکس فورس حکام کے حوالے کر دیا گیا. اور اب ARY ہیلتھ. معروف اداکارہ صبا قمر اب کریں گی بچیوں کے حقوق کے لیے کام. یونیسیف پاکستان نے صبا قمر کو اپنا سفیر مقرر کر دیا. کراچی سے علی حسن کی رپورٹ. شوبز انڈسٹری کی نامور اداکارہ صبا قمر اب بنیں گی کم عمر لڑکیوں کی آواز. اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف نے صبا قمر کو بچیوں کے حقوق کے لیے اپنا سفیر مقرر کر دیا. کراچی میں یونیسیف پاکستان کے نمائندہ عبداللہ فاضل اور صبا قمر نے معاہدے پر دستخط کیے. تھوڑا تھوڑا ہم تعلیم پہ کام کریں گے، میڈیسن پہ کام کریں گے، خواتین کو جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں کلیننگ کی ان کو اویئرنیس دینا ان کو، جو کہ آلریڈی یونیسیف کر رہا ہے. لیکن میری پوری کوشش ہے کہ ایک آرگنائزیشن جتنی محنت کر رہی ہے اور مجھے اس پوسٹ پہ اپوائنٹ کیا گیا ہے، میں نیشن کو اپنے ساتھ لے کے چلوں. حال ہی میں صبا قمر نے سجاول کا دورہ کرتے ہوئے خواتین سے ملاقاتیں کی اور نوجوان لڑکیوں کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے یقین دلایا کہ اب وہ تنہا نہیں ہیں. کیمرہ مین محسن شبیر کے ساتھ علی حسن، ARY نیوز کراچی. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.